अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। पाकिस्तान में लावा फट चुका है। खबर है, बहुत बड़ी खबर है। इसने पूरी दुनिया और पाकिस्तान को हिला कर रख दिया है। पूरे निजाम को बिल्कुल पाश पाश करके इस खबर ने रख दिया है। बगावत हुई है, एक बड़े लेवल पर बगावत हुई है। सरकारी ऑफिसर्स ने, पाकिस्तान के टॉप ब्यूरोक्रेट्स ने बगावत कर दी है और उन्होंने खुलकर बताया है कि 2024 में इंतखाबात में उनसे धांधली करवाई गई है। उनसे रात की तारीकी में जुर्लू बाकायदा से फिरवाया गया है और उन्होंने जुर्लू फेरा है। उन्होंने मेजॉरिटी को माइनॉरिटी में बदला है। इलेक्शन 2024 पाश पाश हो गए, धोती खुल गई है, कपड़े उनके उतर गए और सारा निजाम खुलकर बरहाना होकर, नंगा होकर सामने खड़ा हो गया कि किस तरह से इंतखाबात के अंदर यानी वोट छीना जाता है, किस तरह से वोट के ऊपर कब्जा किया जाता है और किस तरह से 2024 में धांधली की गई है। अल्लाह अल हक है और ये गैर मामूली चीज है, यानी ये अनप्रेसिडेंटेड है पाकिस्तान की तारीख में। इससे पहले इतनी बड़ी कन्फेशन, इतना बड़ा गुनाह मानना, यानी अब सामने आकर गुनाह मान लेना, ये बहुत बड़ी खबर है। और इसके बाद इंतखाबात 2024 तो खैर बढ़ गए, लेकिन सवालात उठ गए काजी फाइज ईसा साहब के ऊपर भी, सवालात उठ गए इलेक्शन कमीशन के ऊपर और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर भी। और इस बात से एक और चीज बड़ी वाज़ेह हो गई है कि तहरीक इंसाफ वाकईतन 180 सीटें जीत चुकी है। मैंडेट इमरान खान का है और इमरान खान की ही पार्टी का, या इमरान खान को ही आने वाले टाइम में वजीर आजम पाकिस्तान बनना है। नहीं तो ये जो कोलैप्स है, ये बहुत मेजर कोलैप्स है। अभी कमिश्नर रावलपिंडी है, टॉप ब्यूरोक्रेट है, टॉप 3 ब्यूरोक्रेट है। इंतखाबात रावलपिंडी डिवीजन के इनके नीचे थे, इनके मातहत थे। इनका नाम है लियाकत अली चट्ठा। इन्होंने बाकायदा टेलीविजन पर आकर वीडियोस पैगाम जारी करके इन्होंने ये खुलकर ये माना है, वीडियो पैगाम में ये माना है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये माना है। ये कहते हैं कि सबसे पहले माजरत चाहता हूं अपने तमाम तर मातहत ऑफिसरों से कि मैंने उन्हें धांधली पर लगाया और उनसे ये गलत काम करवाया है। मैंने खुद बाकायदा हिदायत जारी की और हमने हारे हुए लोगों को 50-60 हजार की लीड से जितवाया है। वो कहते हैं हारे हुए लोगों को हमने 50-60 हजार की लीड से जितवाया है। अब हनीफ अब्बासी भी जीत गए थे। इनके नीचे 13 सूबाई असेंबली की और 4 कौमी असेंबली की सीटें आती हैं और इन्होंने आधी रात को झुरलो फेरा है। आपको याद होगा राजा बशारत, जो अभी भी कहते हैं कि फॉर्म 45 सारे मेरे पास मौजूद हैं, यानी रात 2 बजे तक राजा बशारत तहरीक इंसाफ के सीट लेकर जा रहे थे को ऑलमोस्ट 60 हजार की मेजोरिटी से, लेकिन बाद में वो हार गए। फिर दानियाल अजीज और इन सबको मैनेज करके वहां से जितवाया गया और बिल्कुल एक ब्लैंकेट, एक कलाड़ी मारी गई एक मैंडेट के ऊपर और ये मान गए कि कलाड़ी मैंने मारी है। ये कहते हैं कि रावलपिंडी डिवीजन में जितनी भी धांधली हुई है वो सब धांधली मैंने खुद अपनी सरपरस्ती में करवाई है। उन्होंने कहा कि मैंने मुल्क की पीठ में छुरा गोंपा है, मुझे इसकी सजा मिलनी चाहिए, मुझे चौक में सरेआम फांसी दें। ये टॉप ब्यूरोक्रेट आपका ये कह रहा है कि मुझे चौक में सरेआम फांसी दें। ये आपका बाबू कह रहा है, ये आपका ऑफिसर कह रहा है, ये आपका ब्यूरोक्रेट जिसके नीचे काजी साहब ने इंतखाबात करवाए हैं, वो आकर ये कह रहा है कि मुझे सरेआम चौक में फांसी दें क्योंकि मैंने मुल्क की पीठ में छुरा गोंपा है, मैं इस मुल्क का खून मैंने पिया है, लिहाजा मुझे फांसी दी जाए। धांधली करवाई मैंने खुद है और मैंने खुद पुलिस को हिदायत जारी की कि किस तरह से धांधली करनी है। 13 हारे हुए उम्मीदवारों को मैंने जितवाया है। वो कहते हैं 13 हारे हुए उम्मीदवारों को मैंने जितवाया है। मेरे नीचे जो यानी जो कह रहे हैं कि जो आरोज थे, जो मेरे मातहत थे, वो मेरे सामने रो रहे थे, गड़गड़ा रहे थे कि हमसे ये काम ना करवाएं, लेकिन मैंने आरोज के जरिए जबरदस्ती ये काम करवाया है। इसके बाद ये खौफनाक बात करते हैं, वो खौफनाक बात जिससे आप हिलकर रह जाएंगे। हुआ क्या है? वो कहते हैं कि पहले मैंने सुबह के वक्त खुदकुशी का सोचा, फिर मैंने सोचा कि मैं हराम मौत क्यों मरूं, मैं सब कुछ जाकर अवाम को बता देता हूं। उन्होंने कहा कि तमाम ब्यूरोक्रेट से गुजारिश है, अभी अहम तरीन पोर्शन है इनकी जो कन्फेशन है, इन्होंने जो गुनाह माना है और खुद को पुलिस के हवाले किया है। ये कहते हैं कि तमाम ब्यूरोक्रेट से गुजारिश करता हूं कि सब लोग खुद को पुलिस के हवाले कर दें। ये जो शेरवानी सिलवाने वाले हैं, इनके लिए गलत काम ना करें, ये सिर्फ अपनी शेरवानी के लिए आते हैं और आप लोगों का इस्तेमाल करते हैं। अब ये खुलकर बगावत है, ये खुलकर इन्होंने तमाम तर ब्यूरोक्रेट्स को हिदायत जारी कर दी है, दरखास्तें जारी कर दी हैं कि जनाब नहीं, ये 2 नंबर काम जो आप कर चुके हैं मुल्क भर में धांधली फेरने का, जुर्लू फेरने का, लिहाजा बराए मेहरबानी सब बाहर आकर माने और बताएं कि हमने इंतखाबात में धांधली की है और एक धांधला फेरा है। पाकिस्तान के टेलीविजन में देख रहे हो इस वक्त 3-4 स्क्रीनें लगी हुई हैं और वो सारे फट रहे हैं, यानी मैनेज, ये डैमेज कंट्रोल हो नहीं सकता। अब ये चीजें अब किसी भी तौर पर मैनेज नहीं हो सकती। उसके बाद वो कहते हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन का नाम भी उन्होंने लिया है कि ये भी इस घिनौने जुर्म के अंदर बाकायदा से शामिल है। इस गुनाह में ये भी शामिल हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा और इलेक्शन कमीशन, ये इसके अंदर शामिल है। अब जो बात इन्होंने की है उसने तो चकरा कर रख दिया। ये कहते हैं अभी भी लोग ठप्पे लगाने में मसरूफ हैं, अभी भी रिगिंग हो रही है। यानी इंतखाबात 8 तारीख को हुए थे और आज मेरे ख्याल में 16 तारीख है या आई डोंट नो, तो तकरीबन 7-8 दिन हो गए हैं और ये कह रहे हैं कि अभी भी इस वक्त भी ठप्पे लगाने में लोग मसरूफ हैं, यानी कि ब्यूरोक्रेट या आरओ इस वक्त भी ठप्पे लगा रहे हैं। यानी इसका मतलब ये हुआ कि तहरीक इंसाफ ने जो कल इंटरनेशनल मीडिया को दिखाया कि जनाब इनके पास इतने बड़े बड़े गड्ढे हैं और फरले उनके पास फॉर्म 45 के वो जीते हुए हैं, इसका मतलब है कि जाली फॉर्म 45 बनाए जा रहे हैं।
اس کا مطلب ہے کہ جعلی طریقے سے رات کی تاریکی میں بجلیاں بند کر کے دروازوں کے اندر اندھیرے میں دوبارہ سے ٹھپے لگا کر جعلی فارم 45 بنانے کا جو سلسلہ ہے، مشینری ہے، وہ کام کر رہی ہے اور مزید انتخابات کو ریگ کیا جا رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے یہ الیکشن ختم ہی نہیں ہوئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نظام بالکل گھٹنوں پر آ گیا ہے اور عمران خان نے اس نظام کی ہیکڑی نکال کر رکھ دی ہے، پورے عوام کے سامنے، پوری دنیا کے سامنے گلوبلی انہیں ننگا کر کے رکھ دیا ہے کہ جناب اس طرح سے 76 سالوں سے اس ملک کے اندر انتخابات چوری کیے جاتے ہیں، کمزور وزیر اعظم کو اوپر بٹھایا جاتا ہے، مینج کر کے بٹھایا جاتا ہے اور پھر اس کے نیچے سے بھی قالین اور کرسی کھینچ کر اسے گرا لیا جاتا ہے، اس کے اوپر کیسز بنائے جاتے ہیں، اس کی توہین اور تذییق کی جاتی ہے، اور 76 سالوں سے کوئی بھی سیاسی جماعت اپنی یا وزیر اعظم اپنی مدت پوری نہیں کر سکا۔ اس کی وجہ ان بابو کا استعمال تھا، ان بیوروکریٹس کا استعمال تھا، ان سرکاری آفیسرز کا استعمال تھا، جن سے انتخابات میں دھاندلی کروا کر، دھاندلا پھیر کر، جرلو پھیر کر، پاکستان میں مینج کروا کر، ایک عدم استحکام پیدا کروا کے میری اور آپ کی زندگیاں تباہ و برباد، یعنی 1.2 ملین لوگ اس ملک کے اندر سے بھاگے ہیں۔ ابھی بھی لوگوں کے سر پھٹ رہے ہیں، دماغ پھٹ رہے ہیں کہ ہمارا ووٹ سر عام کیسے چوری ہو سکتا ہے، لیکن ووٹ چوری نہیں ہوا۔ یہ جو خلاصہ ہے یہ بالکل منظر عام پر آ گیا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی لوگ ٹھپے لگانے میں مصروف ہیں، ابھی بھی ریگنگ جاری ہے، یعنی اس وقت بھی ان کے مطابق ٹھپے لگائے جا رہے، جعلی فارم 45 بنائے جا رہے اور کسی طرح سے بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لہٰذا سب کچھ ننگا ہو کر سامنے آ گیا ہے۔ یہ وہی آروز ہیں، یہ وہی بیوروکریسی ہے جن کے لیے تحریک انصاف قاضی فائز صاحب کے سامنے گئی تھی، اور قاضی صاحب نے کہا تھا آپ جمہوریت کو ڈی ریل کر رہے ہیں، آپ الیکشن کو ڈی ریل کر رہے ہیں، آپ جمہوریت نہیں چلنے دے رہے، آپ الیکشن نہیں چلنے دے رہے، الیکشن ہوں گے تو ملک کے اندر استحکام آئے گا۔ پھر قاضی صاحب اتنے بے خبر تھے کہ انہوں نے آ کر جناب یہ کہا کہ کون بنا ہے وزیر اعظم، کس کی حکومت آئی ہے، یعنی کیا میرے ملک کا منصف یعنی قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس جس کے ہاتھ میں انصاف کا ترازو ہے، انہیں یہ ابھی تک پتا نہیں تھا کہ ملک کے اندر اتنی میسو ریگنگ ہوئی ہے کہ قاضی صاحب ٹی وی نہیں دیکھیں گے آج۔ چلے وہ تو کہتے ہیں میں ٹی وی نہیں دیکھتا، لیکن کم از کم ان کی بیگم تو دیکھتی ہے قاضی صاحب کے مطابق۔ اگر بیگم یہ کہہ سکتی ہیں کہ قاضی صاحب آپ کا پوسچر ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک سے ہو کر بیٹھے ہیں، تو وہ یہ بھی تو بتا سکتے ہیں کہ قاضی صاحب وہ جو نظام کی دھوتی کھل گئی ہے ادھر ٹی وی اسکرینوں کے اوپر، اس طرف نظر ڈالیں۔ یہ خوفناک ہے، یہ انپریسیڈنٹڈ ہے، لیکن اب معاملہ ٹھیک ہونے کی طرف نہیں جائیں گے، یہ اور زیادہ خراب ہوں گے۔ کل اگر آپ صرف جو پیر پگاروں نے تقریر کی ہے اس کو آپ سنیں تو پیر پگاروں پاکستان کی تاریخ کے بہت بڑی شخصیت ہیں، اور وہ عام طور پر تقریر نہیں کرتے، وہ بات چیت نہیں کرتے۔ کل جب انہوں نے تقریر کی بہت بڑے مجمع سے، تو انہوں نے کہا کہ جناب میں تقریر نہیں کرتا، لیکن آج میں صرف اس لیے سامنے آیا ہوں اور تقریر کر رہا ہوں کہ حالات ایمرجنسی کی طرف جا رہے ہیں، حالات مارشل لاء کی طرف جا رہے ہیں، اور پاکستان کے اندر بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ 1977 کی صورتحال بدقسمتی سے بنتی جا رہی ہے۔ یعنی یہ بڑا خوفناک ہے کہ پہلے آپ نے دھاندلی کروائی، اور دھاندلی کروانے کے بعد اس دھاندلی کو چھپانا عذاب بن گیا ہے، وہ آپ چھپا نہیں سکتے۔ اور یہ وہی سارے حلقے ہیں، وہی ساری کانسٹیٹوئنسیز ہیں جہاں پر پنڈی میں لوگوں کو ذلیل و خوار کیا گیا ہے اور سب سے پہلے ووٹنگ بند کی گئی ہے۔ میں نے خود پنڈی سے چونکہ رپورٹنگ کی ہے، اور میں جانتا ہوں تقریباً 10 سے 12 لاکھ ایسا بندہ تھا جنہوں نے ووٹ نہیں ڈال سکے، کیونکہ اس سے پہلے جو الیکشن کمیشن کا عملہ تھا انہوں نے ووٹنگ روک دی تھی، یعنی 5 بجے سے 10 منٹ پہلے انہوں نے ووٹنگ روک دی تھی۔ لوگ وہاں پر خجل ہوتے رہے، اپنے بچوں کے ساتھ وہاں پر موجود تھے، سڑکوں پر، بازاروں میں، گلیوں میں، ہر جگہ پر لوگ موجود تھے، لیکن وہ ووٹ بھی کاسٹ نہیں کر سکے کیونکہ پہلے پولنگ کو سلو کیا گیا، پھر پولنگ کا جو پہلے عملہ تھا وہ لیٹ آیا، اس کے بعد پولنگ کو سلو کیا گیا، اور اس کے بعد 5 بجے کے بعد جو اضافی تھوڑا سا وقت ملنا چاہیے تھا وہ اضافی وقت نہیں دیا گیا، اور پولنگ بند کر کے ڈبے اٹھا کر بھاگے ہیں، اور اس کے بعد الیکشنز کو کس طرح سے مینج کیا گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا، جس طرح سے یہ کہہ رہے ہیں کہ رات 11 بجے کے بعد ہم نے آروز کو احکامات جاری کیے کہ جناب مینج کر دیں، اور 50-60 ہزار ووٹ کی جو میجورٹی تھی ہم نے اسے مائنورٹی میں بدلا ہے۔ 60 ہزار ووٹ، یعنی کہ آپ لوگوں نے تو ڈبے پھاڑ دیے تھے۔ پاکستانی عوام نے اتنا بڑا ووٹ ڈالا کہ ان سے ابھی تک مینج نہیں ہوا، چونکہ میجورٹی اتنا زیادہ ووٹ پڑ گیا تھا کہ ابھی تک ٹھپے لگا رہے ہیں ان کے مطابق، یہ ابھی تک نہیں مینج کر سکے۔ یہ تھی آپ کے ووٹ کی طاقت کہ آپ نے نظام کو ہلا کر رکھ دیا، نظام کو دھرم برم کر کے رکھ دیا ہے، اور اب کھل کر سب کچھ سامنے آ گیا کہ اس ملک کے اندر کیا ہوتا آ رہا ہے۔ لہٰذا میجورٹی مینڈیٹ صرف اور صرف تحریک انصاف کا ہے، جو ملک بھر میں آج پروٹیسٹ کر رہے ہیں، ملک بھر میں لوگ نکلے ہوئے سڑکوں کے اوپر موجود ہیں۔ یہ بھی کنفیشن سامنے آ گیا ہے، قاضی صاحب کا ظاہر حرکت میں آنا ہوگا اور وہ بتائیں کہ اس ملک کے اندر زیادتی کس نے کی، مینڈیٹ کے ساتھ زیادتی کس نے کی، اور پاکستان کا جو حقیقی وزیر اعظم ہے اس وقت کا، جو میجورٹی پارٹی ہے، انہیں اقتدار باقاعدہ سے پھول باقاعدہ سے برسا کر، ریڈ کارپیٹ بچھا کر انہیں دوبارہ سے اقتدار دیں۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔